إن الحمد لله حمدا كثيرا يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك لجلال وجهك سلطانك أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم تمام قسم دی حمد و ثنا کہ برائے دی پاک مطہر معلی کلمی اللہ مالک اللہ واسطے نے کہ پوری کائنات دا خالق و مالک یدبر الامر علی کل شیء قدیر فعال لما یرید یفعل ما یشاء انگن لا تدار بے شمار درود و سلام آقائے دو جہاں حبیب کبریہ والی بطحا سید الاولین والآخرین احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی ذات مبارک انتہائی محترم بھائیوں دوستوں بزرگوں عزت و احترام دلائی معززات ماؤں بہنوں بیٹیوں اللہ مالک العلام دی مقدس معلّہ اعلیٰ و عرفہ کتاب دا ایک مقام ہے عرب ارض و سما کلو دعا ہے اللہ میں گناہگار میں دا مفہوم بیان کر دی توفیق عطا فرمائے عرب ارض و سما سنن تو بات میرے سمیت جتنے دوستو احباب محبت عقیدت مودت چاہت پیار الفت انس سے نال تشریف لے کے آئے ہو اللہ سب دا آنا بینا سننا سنانا قبول فرمائے اور اللہ میرے سمیت سب نو عمل دی توفیق عطا فرمائے
माशाअल्लाह तो साहब मेरे तो कबल शेर पंजाब हजरत मौलाना यूसुफ पसरूरी साहब उन्होंने का खिताब भी सुन चुके हो और उन्होंने तो बाद हजरत फजीलत शेख सैयद दयाल्ला शाह बुखारी साहब उन्होंने भी बड़ा जानदार और खिताब समात फरमा चुके हो और उस बाद जिन्हें बच्चिया ने अल्लाह की किताब मुक़द्दस में अपने सीने से महफूज फरमाया माशाअल्लाह उन्होंने बड़िया ही प्यारियां प्यारियां तलावत भी सुन चुके हो और ये शौक अपन भी होना चाहिए भी अल्लाह मेरा पुत्र भी हाफ़िज़ कुरान हो जाए जिन्हें आए जे अल्लाह ने दिते हैं ना एक एक कुरान भी छड़ दिया करो भी पता मैं हाफ़िज़ बनाऊंगा सारे डीसी नहीं लाने डीपीओ लाने आओ के कदम हाफ़िज़ होना चाहिए वो अगला पासा भी सीधा कर लो सारा इतना ही हल लम्बी पा दे तो दुआ करो मेरी दिली दुआ है अल्लाह साडे बेटियां नूं हाफ़िज़ भी बनाए ते आलम भी बनाए खैर मेरे बरादर मेरे मोहतरम हजरत कारी जफर साहब माशाअल्लाह बड़ी मेहनत फरमा रहे हैं और मेरे मोहतरम भाई उलमा नाल बड़ी मोहब्बत करने वाले भाई मोहम्मद हनीफ साहब अल्लाह इन सारे भाइयों की मेहनत कबूल फरमाए और दीगर जमाती अहबाब अल्लाह सब की मेहनत कबूल फरमा दे मेरे जुम्मा जो मौजू है मैं दो चार गुजारिशात करना ते जिन्ने तुसी भरा आए हो आने का मकसद यही होता है कि अल्लाह साड़ी सलाह फरमा दे नबी पाक की हदीस है कि जिन्ने भी बच्चे पैदा होंगे मेरे जो जुम्मा बात है कि औलाद की तरबियत के वाले दो गल्लां होण हर बच्चा दीन इस्लाम से पैदा होता है सही बुखारी से है वान अबी हुरैरा क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अबू हुरैरा ने सरकार ने फरमाया कुल्लु मौलूदिन युलदु अला फित्रति फअबवाहु युहव्विदानिही औ युनस्सिरानिही औ युमज्जिसानिही सरकार ने हर बच्चा दीन इस्लाम से पैदा होता है जबीली और फितरी की तौर वो तो मुड़ ईसाइयों के घर रह के ईसाई बनता है यहूदियों का माहौल मिलता तो यहूदी बनता है बेदीना का माहौल मिलता तो बेदीन बनता है इतों पता लगता है कि बच्चे जेडे पैदा होंगे वो तो कोरा कागज होंगे उत्ते लिखाई तो आप ही करने फिर जो मर्जी बना लो अगर वो कई आपके हाफिज़ बना लेने तो कई ने एडे एडे मोबाइल दिते ने सुबह शाम फिल्म देखा करो कोई किवें तरबियत करता है कोई किवें तरबियत करता है तो दुआ करो कि चंगी तरबियत अल्लाह करने की तौफीक दे अगर जिन्हां दे पुत्र फारिग होए उन्होंने तरबियत सोहनी कीती ते हाफिज़ बन गए जे तुसीं बच्चों नूं हिफ्ज़ वाले पासे लियाओ आलम बनाओ तो बन जाएंगे क्योंकि नबी पाक ने फरमाया कि बच्चा दीन इस्लाम से पैदा उन्होंने जो माहौल दो वो बन जाता जे घर का माहौल दीनी है तो बच्चा दीनदार है जे उनका प्यो मुछा तेल लादा उस बड़ा बदमाश गल तो माहौल भी है ना जे प्यो घर का जो माहौल वेखते हैं बच्चे वही करते हैं कापी करते हैं अगर बाप जिस वेले उठता पुत्र भी उठता असरात होते हैं तो जो इन्होंने बच्चों की चंगी तरबियत कर दो ना तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिवें इन्होंने अपने पुत्रों की तरबियत करके चंगे बनाए ना हदीस है नबी पाक की सही मुस्लिम दीवान नबी हुरैरा अन्ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इदा मातल इंसान इनकता अनहु अमलहु सरकार ने जब बंदा फौत हो जाता है सारे अमल खत्म हो जाते हैं इनकिताब पैदा होता है जब बंदा कब्र पे चला जाए मरण तो बाद तीन अमल पैदा देने ने सरकार मदीना में ने ईशा निकल आई है जेडे कोट किलियां तो जाते हैं बड़े मरदे मिजाया लेकिन कोट किली ने बुझाते हैं सारे इमाम कायनात मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इदा मातल इंसान इनकता अनहु अमलुहु
توجہ کرنا، ذرا غور کرنا، ذرا فکر رکھنا، ذرا تدبر رکھنا، ذرا تفکر رکھنا، ذرا توجہ فرماؤ۔ نبی پاک نے جدو بندہ مر جاتا ہے سارے عمل مک جاتے ہیں، سارے عملہ انقطاع پیدا ہوتا ہے۔ اگر بندہ مر جائے مرن تو بعد تین عمل فائدہ دیتے ہیں۔ نبی پاک نے فرمایا صدقہ جاریہ مرن تو بعد انسان کو فائدہ دیتا ہے۔ نفع بخش علم کاری ظفر صاحب نے پڑھایا مرن تو بعد فائدہ دیتا ہے۔ ولد انسانی یدعو لہو، اپنے پتر کو حافظ بنائے، قاری بنائے، عالم بنائے، تہجد گزار نمازی بنائے، مسجد ماحول دیتا ہے، انہوں قرآن کی تلاوت کراون والا بنایا، ذکر و اذکار والا بنائے، پنجم دی نماز پڑھتا ہوں تربیت چنگی کیتی ہے، اپنے بچے کو تربیت اچھی دیتی ہے، اخلاقیات سکھایا، ادب و آداب سکھائے، بڑے چھوٹے دی تمیز سکھا دیتی، اینا سونا پڑھا کے دونوں حافظ قرآن بنایا۔ ولد انسان ہر نماز پڑھتے، ہر نماز تو بعد باپ فوت ہو کے قبر سے پہ آگے دعا کر رہے ہیں، زور پڑھتا ہے اتنا دعا کرتا ہے، اثر پڑھتا ہے اتنا دعا کرتا ہے، مغرب پڑھتا ہے اتنا دعا کرتا ہے، عشاء پڑھتا ہے اتنا دعا کرتا ہے، فجر اندر دعا کرتا ہے، وہ درجہ بلند ہو رہا ہے، وہ یا اللہ نیکیاں دیکھتے میں کرتا نہیں، سارا دروازہ بند ہو گیا ہے، پر میری ایتھے درجے ایڈے اچھے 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 کیویں ہوندے جاندے نے۔ اللہ نے جڑے پتر دی چنگی سونی تربیت کر کے آیا، ہر نماز تو بعد تیرے لیے مغفرت دیاں دعاواں کیتی جاندا ہے، اسی درجے چکی جاندے ہیں۔ تم دوسری میں صلاح شہیدی دسے جب چکا ہونا جگہ گئے بھی ٹام نہ جائے تیرے نہ دی تربیت کی چاہتی کرو یار اللہ دے دے کئی ہوئی بے کو ترس دینے مولوی کی دعا کرو اللہ نے دیتی مطلب کو نہیں دی یہ بیس شروع تو صحیح رکھی دیئے دلیل سنو رہا رب کائنات اپنے قرآن دے اندر اعلان فرما رہے ہیں، عرش والا مالک رحمان اعلان فرما رہے ہیں، اللہ میرا قانون ہے، میرا اصول ہے، ایہب لمن یشاء اناسا ویہب لمن یشاء الذکور او یزوجہم ذکرانا واناثا۔ اللہ دے میری مردیاں نے جنہوں چاہنا وا بیٹیاں دینا وا، جنہوں چاہنا وا بیٹے عطا کر دینا وا، جنہوں چاہنا بیٹیاں بیٹے تمہیں دے دینا وا، اور جنہوں چاہنا وا وَيَجْعَلُ مَن يَشَاءُ عَقِيمًا، اور جنہوں چاہنا وا میں کچھ بھی نہیں دینا۔ امام بغوی علی تفسیر معلم التنزیل تفسیر بغوی کے کر رہے ہیں، ذرا توجہ کرنا غور کرنا۔ اللہ دا جنہوں چاہنا وا میں بیٹیاں دینا وا، آمنے جویں اللہ نے لوط پیغمبر نو بیٹیاں کیتیاں سن تے بیٹا دیتا کوئی نہیں۔ وَيَهَبُ لِمَن يَشَاءُ الذَّكُورَ، اللہ دا جنہوں چاہنا بیٹے دینا وا۔ امام بغوی آمنے ابراہیم علیہ السلام نو اللہ نے بیٹے دیتے سی، بیٹی کوئی نہیں سی دیتی۔ اللہ دا جنہوں چاہنا بیٹے بھی دینا تے بیٹیاں بھی دینا۔ امام بغوی آمنے جویں اللہ نے تیرے تے میرے پیغمبر نو بیٹے بھی دیتے سن، بیٹیاں بھی دیتیاں سن۔ وَيَجْعَلُ مَن يَشَاءُ عَقِيمًا، اللہ دا جنہوں چاہنے کچھ بھی نہیں دیتے۔ یا پیغمبر ہے سی، میرا نبی ہے سی، اللہ دا یا نبی نو بیٹا بھی نہیں دیتا تے بیٹی بھی نہیں دیتی، کہ میری مرضی ہے۔ اللہ دا قانون تے ایویں میں، اصول تے ایویں میں، ضابطہ تے ایویں، پر تیرا کم کیے جب بھی اللہ کو سوال کریں بیٹے دا سوال کریں، کلا بیٹے دا سوال نہ کریں بلکہ رب هب لي من الصالحین۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام طرح جدوں بھی سوال کرنا ہے بیٹے دا نہیں کرنا بلکہ بیٹا بھی منگنا ہے تے نیک اولاد دا سوال کر۔ شروع سے نیک اولاد دیاں دعاواں کیتیاں ہون، اللہ نیک اولاد عطا کردا ہے۔ او بچے حافظ قرآن بن دینے، او بچے عالم دین بن دینے، او بچے والدین کا احترام کرنے والے بن دینے، کیونکہ دے باپ نے دعاواں نیک اولاد دیاں کیتیاں نے۔ ایک اور قرآن دی اے سننا، اے بھی اللہ دا پیغمبر ہے، ادا رب هب لي من لدنك ذرية طيبة انك سميع الدعاء۔ انہیں بھی نیک بیٹے دی دعا کیتی ہے۔ اللہ دا تیرا کم بیٹا منگنا تے نیک منگنا، اگے میری تقسیم ہے جب میں چاہاں بیٹا دیواں
تے جنا چاہواں بیٹی دے دے اللہ دا تو اپنا کام کرنا ساڈی مرضی سانو کون پوچھدا ہے جنوں چاہنے دھی دینے جنوں چاہنے پتر دے دے پر پاکستان دے بڑیاں بڑیاں پاوراں والے بیٹھے جی بھائی ہاں لوط علیہ السلام نبی ہے لیکن نہیں انہوں نے رب نے پتر کو نہیں دیتا ہم سیتا جی مول بھی بیٹھے تھے جی آن کتوں کٹ دیں آہو کئی بابے جیندے میں بڑیاں مشہوری کرتے ہیں فلانے کو جا انہوں نے پتر ہی ہوتا ہے بندہ اگر دسو اللہ کا میرے کول ہے میرے اختیار سے وہ دماغ کا علاج کراؤ جی ان ہوندے تے ابراہیم علیہ السلام بیٹی لگ جاندے یا نبی اولاد لگ جاندے کہ اللہ کا تیرا کام میں نیک اولاد 10 سال کرے گا اور بیٹے دا کرے گا اگلا ساڈا کام اور نبی مقرب اور رب کائنات نے قرآن دے اندر اعلان فرما رہے ہیں عرش والا مالک رحمان اعلان فرما رہا ہے اللہ دا میں بیٹا دیواں تاوی خوش ہو جاویں بیٹی دیواں تاوی خوش ہو جاویں اللہ دا تے میری تقسیم ہے میری تقسیم تے تو راضی ہو جاویں بیٹا ہوئے تاوی خوش بیٹی ہوئے تاوی خوش کیونکہ پاک پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے سرکار مدینہ نے فرمایا ہے اللہ کے نبی دی حدیث صحیح مسلم دے اندر وَعَنْ أَنَسٍ قَالَ قَالَ رَسُولُ اللَّهِ صلی اللہ علیہ وسلم مَنْ آلَ جَارِيَتَيْنِ حَتَّى تَبْلُغَا جَاءَنَا وَهُمَ يَوْمَ الْقِيَامَةِ نبی پاک نے فرمایا قہاتین آج میں میری دو انگلاں کٹھیاں نے جنہوں اللہ دو بیٹیاں دیندہ ہے صبر کر کے تربیت چنگی کردہ ہے نبی پاک آنے میں ایدے بدلے کلی جنت نہیں جنت کے اندر اللہ میرا ساتھ نصیب فرما دے کنیاں دیاں نے دو انہوں نے تربیت کی تھی تربیت حتیٰ تبلغا جوہن ہو گئی ہے جس طرح ابو داؤد کی حدیث ہے من کان لہو ثلاث بنات جنہوں اللہ تین تیاں دینا ادبہن وزوجہن انہوں نے ادب سکھایا ہے علم سکھایا ہے کاریہ بنایا ہے حافظ بنایا ہے کون تو دور ہی الٹا آگئے حافظ ہوئے کاریہ ہوئے مدرسہ بڑی ہے چھوڑی توڑی جڑی کمپیوٹر جلان دی وہ کٹی کچھ ہے بھی کہ بیٹیاں نے ساری ہیں کہ ساری ہیں پر وہ اکل میں یاد ماریا کروں فون میں بڑی اچھی ڈگری دیں دے ہو بھئی عالمہ ہے کاریہ ہے حافظہ ہے توڑے دو ہاں تیری بیٹی بیٹی ہو چھوڑی جڑی کمپیوٹر ساری چھوڑی ہے کمپیوٹر جلان دی ہے گڑا کمپیوٹر جلان دی سارے فلمہ کمپیوٹر دے کھیل سوار جنہیں بھی کمپیوٹر دینا اے جڑے ملازم کر دینا دفترہ نے کڑیاں منڈے تو کمپیوٹر دے بیٹھے ہوندے نے کام تے 5 منٹاں دا باقی سارا دن فلمیں ہی ویکھدے بیٹھے دفتر جو وہ چھاپا جا کے لگا کڑا کہ پتہ لگدا کی پیچھے ہوندا اس تو یہ کوئی کہ نہ سارا دن یہی کام کرتے اور کوئی کام نہیں لے ایک تربیت کنے کی تھی یہ جی اولاد دسو تانوں قبر دے مگروں ٹھنڈ پائے گی بولو دسو ایک گل یاد کرو نبی پاک دی حدیث ہے نا بخاری سب تو پہلا قبر کنے کیتا ہے قبیل نے کنے کیتا ہے تو نبی پاک نے سب تو پہلے قتل دی نیہ انہیں رکھی ہے تو سرکار نے دنیا سے جنہیں بھی قتل ہوندے نے نا انہیں نے حصہ ضرور ملتا ہے سالے رات ہوتا ہے کہ نہیں تم دیا پتر جتھے لانا پہ ویکھی گا مگر ٹھنڈ جاندی کہ ترتیب آ جاندی نہیں رکھ کے جانا پہ بھائی تو ہی نہیں رکھنا پہ نا تو سیدھا اپنی سوچ کے جانا فیصلہ کر کے جانا جے چنگی تھان دے لانا اسالے ثواب ہے غلط جگہ دے لائے گا اسالے عذاب بھی ہوئے گا جی میں قبیل میں ملتے امام کائنات
इमाम कायनात बीबी किबरिया मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सरकारे मदीना ने फरमाया, व अदबहुन्ना व ज़व्वदहुन्ना, अल्लाह ने बेटी दी अदब सिखाया है, तरबियत की है, इल्म दिता है, आलमा ते कारिया पढ़ाया है, जिवें दा इल्म पढ़ाया है उवें दा नेक बेटा भी लब के दिता है। व ज़व्वदहुन्ना, निकाह भी चंगी थां ते कीता है, बेटी आलमा है ते बेटा भी आलिम लब के दिता है, बेटी हाफिज़ा है तो दे प्यार दा रिश्ता लब के दिता है। व ज़व्वदहुन्ना, नबी पाक ने जड़ा एडी सोहनी तरबियत अपनी बेटी दी करके जाएगा, जड़ा एडी सोहनी तरबियत अपनी धीयां दी करके जाएगा, इधर दी जान निकलदी है और मेरा अल्लाह जन्नत दा दाखला अता फरमा देना। ਇਹ ਨੇਕ ਤਰਬੀਅਤ ਦਾ ਫਾਇਦਾ। ਹੁਣ ਸਾਡੀਆਂ ਬੇਟੀਆਂ ਕਈ ਆਲਮਾ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਉਹ ਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਦੇ ਬੜਾ ਰੌਲਾ ਪੈਂਦਾ, ਬੁੜੀ ਉਧਰ ਖਿੱਚਦੀ, ਬੰਦਾ ਇੱਧਰ ਖਿੱਚਦਾ, ਉਹ ਇੱਕ ਵੱਖਰਾ ਹੀ ਨਾ, ਉਹ ਪੂਰੀ ਬੰਦੇ ਦੀ ਲੜਾਈ ਵੱਖਰੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦੀ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਇਨਸਾਫ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੋ ਨਾ ਯਾਰ, ਨੇਕ ਰਿਸ਼ਤਾ ਲਾਓ, ਇਹਦੇ ਜਿਹੜਾ ਨਹੀਂ ਭਣੇਵਾਂ ਹੈ, ਭਤੀਜਾ ਹੈ, ਭਤੀਜੇ ਪੜੇ ਜਨ ਕੀ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਸੂਟੇ ਸੂਟਾਂ ਦੇ ਨਾਂ ਦਾ ਫੀਮੀ ਚਰਸੀ ਇਹਨੂੰ ਦੇਣੀ, ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਫਿਲਮਾਂ ਵੇਖਦਾ ਸ਼ਰਾਬੀ ਬੰਦਾ ਇਹਨੂੰ ਦੇਣੀ। ਇਹ ਉਹਦੀ ਗਲਤੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨੇ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਹਾਫਜ਼ਾ ਬਣੀ ਹੈ, ਕਾਰੀਆ ਬਣੀ ਹੈ, ਆਲਮਾ ਤੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੇ ਫਿਰ ਉਹ ਕਈ ਧੀਆਂ ਨਹੀਂ ਨਾ ਮੰਨਦੀਆਂ ਤੇ ਧੱਕੇ ਨਾਲ ਨਿਕਾਹ ਬਣਾ ਦੇ। ਅੱਗੋਂ ਮੁੜੋ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਰਾਣ ਕੇ ਤੇ ਗੁੱਸਾ ਨਾ ਕਰੇ, ਮੌਲਵੀਆਂ ਦਾ ਫਤਵਾ ਲਾਣਾ, ਮੌਲਵੀਆਂ ਦੀ ਗੱਲ ਜ਼ਰੂਰ ਹੀ ਕਰਦਾ ਹੁੰਦਾ। ਅੱਛਾ ਕੋਈ ਅਗਰ ਮੌਲਵੀਆਂ ਦੀ ਤਰਬੀਅਤ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਹੁੰਦੀ, ਆ ਕਈ ਵਾਰੀ ਮੈਂ ਨਿਕਾਹ ਬਣਾਵਾਂ तो मौलवी रजिस्टर टोकन टूर पे मैं वो आम किधर चलते हैं, मैं सैन ग्राम चलने, मैं तेरी की लगती है सैन ग्राम बह जाए सलाम मतलब कौन रजिस्टर पड़ा, इसे तो मौलवी की तरबियत नहीं होती। उसे अंदाजा लाओ कि बंदा पूछे भी बेटी का निकाह तेरा उसे की काम है, जिंदी बेटी है वो जाए, जिंदी हमशीरा है वो सैन करा के जाए, वो बकरा ही नाटे खान तुम मौलवी तेन उधर ले जाइए, ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਨੇ ਵੇਖੀ ਉਹਦੀ ਮੌਲਵੀ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਵੇਖ ਆਉਂਦਾ। ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਨਾ ਇਤਨੀ ਬੇਹਯਾਈ, ਇਤਨੀ ਫਾਸ਼ੀ, ਇਹਨੂੰ ਰੋਕੋ ਨਾ ਬਲਾ। ਇਹ ਬੰਦੇ ਤੁਹਾਡੀ ਤਰਬੀਅਤ ਕਰਨਗੇ, ਇਹ ਹਜ਼ਰਤ ਤੁਹਾਡੀ ਤਰਬੀਅਤ ਕਰਨਗੇ। इमाम कायनात मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अदबहुन्ना व ज़व्वजहुन्ना। ਤੇ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਮੌਲਵੀ ਇਹਨੇ ਕਰਦਾ ਨਾ ਉਹਦੇ ਪਿਓ ਨੂੰ ਤਰਬੀਅਤ ਸਹੀ ਨਹੀਂ, ਇਤਰਾ ਕੀ ਕੰਮ ਉਸ ਪਾਸੇ। ਤੇ ਕਈ ਇਹ ਜਿਹੇ ਵੀ ਮੌਲਵੀ ਵੇਖੇ ਨੇ ਮੈਂ, ਉਹ ਜਦੋਂ ਕੁੜੀ ਕੋਲ ਸੈਨ ਕਰਾਉਂਦੇ ਨੇ ਨਾ, ਸੈਨ ਕਰਾਉਣ ਨੂੰ ਗਿਆ ਹੁੰਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਉੱਥੇ ਮੌਲਵੀ ਦਾ ਡੀਪੀਓ ਲੱਗਾ ਹੁੰਦਾ, ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਸੈਨ ਕਰ, ਉਹ ਪਿਓ ਵਿਚਾਰਾ ਉੱਥੇ ਬੁੱਢਾ ਜਿਹਾ ਉੱਤੇ ਖੜਾ, ਮੌਲਵੀ ਉਹਦੇ ਹੱਥ ਫੜ ਕਰ ਸੈਨ ਕਰ, ਧੱਕੇ ਨਾਲ ਸੈਨ ਕਰਾ। पता पुछो हथ किवें तो मेरी जी जो मेरी तबीयत का मेरा मिजाज है ना, देखो वट के मारे तो हथ लाया लाने का मकसद क्या, तुम अंदाजा लाओ। जे तो शरीयत देखो ना भाजी, शरीयत तरबियत कर रहे हो गौर करो, कुल मोमिनीन यग़ुज़्ज़ू मिन अबसारिहिम, मैनू भी तुहानू भी मेरे च भी कमी होएगी, तुहाडे च भी। शरीयत आंदी भी औरत वेखी दा ही नहीं, शरीयत की आंदी कुरान का निगाह थले रखो, असी थले रखने वाले जड़े जमे ही नहीं थे, साड़ियाँ नहीं कुल्लू तरह घूमदियां नहीं। तो शरीयत ने जी चीज आख्या देखना नहीं, तो हथ किवें लाना दसो। ये मौलवी नूं पुछो ना जो निगाह से फार्म लैके अंदर वड़दा, उन्होंने पुछो कि भाई तेनों 30 लड़न के नहीं। इन्होंने भी तरबियत करो, नाले मेरी भी करो, नाले आपकी भी करो। इमाम कायनात बीबी किबरिया मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सरकारे मदीना ने फरमाया, आमिना बिलाल ने फरमाया, अल्लाह बेटा देवे तमी खुश होवी, अल्लाह बेटी देवे तमी खुश होवी। और तरबियत बचपन तो ही करी, पैदाइशी तौर पे तरबियत शुरू करी, किवें शुरू करी दी जरा और कर, जरा फिक्र कर। नबी पाक ने फरमाया बच्चा पैदा हो गया है, बच्चा पैदा हो गया ना सारे मुबारक देते हैं,
ਟੈਲੀਫੋਨ ਤੇ ਵੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮੁਬਾਰਕ ਹੋ। ਮੁੰਡਿਆਂ ਦੇ ਦਿੰਦੇ ਨੇ, ਕੁੜੀ ਦੀ ਵਾਰੀ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਟੈਲੀਫੋਨ ਹੀ ਕਰੇਗਾ ਤਾਂ ਪੈਸਾ ਮੁੱਕ ਜਾਂਦਾ। ਕੁੜੀ ਦੀ ਵਾਰੀ ਤਾਂ ਮੁਬਾਰਕ ਦਿਆ ਕਰੋ। ਮੈਂ ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਮੁੰਡੇ ਦੀ ਵਾਰੀ ਜੇ ਮਠਿਆਈ ਤਕਸੀਮ ਕਰਦੇ ਜੇ ਨਾ 10 ਕਿਲੋ, ਕੁੜੀ ਦੀ ਵਾਰੀ 20 ਕਰਿਆ ਕਰੋ। ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਨਾ ਜਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਬੇਟੀ ਦੀ ਕਦਰੋ ਕੀਮਤ ਕੀ, ਬੇਟੀ ਦਾ ਮੁਕਾਮ। इमाम कायनात तबीब किबरिया मोहम्मद रसूलुल्लाह। उसका माहौल घट गया जे अगे कुड़ी जमदी सी ना ते घर च माइयां अल्लाह दा हुक्म है, रब दी मर्जियां दे किहड़ा किल ठोक सकदा है। फिर बंदा पूछे भी कुड़ी लैंदी की हो की गया, खुदा तो भी डरो। आंदे पुत्र हौसला करी अल्लाह दे कोल फैसले तो कुड़ी को कहते टेंशन ना लै दे छोरी के ऐसे जाहल माशा है। बंदा पूछे कि जेडे तुसी एडे तबसरे करने की अल्लाह दा हुक्म है, पुत्र अल्लाह दे तरफों फैसले मेरी तू बोलनी पई है ना ते जे कुड़ी दी पैदाइश अपनी ना होंदी ते तू किवें जमदी, तू दस जेडे तू तबसरे करनी है तेरी मां कुड़ी कोई नहीं थी जे वो औरत ना होती तो तू कितों आवे जेडी तू फवे टूटन लगी। क्या नहीं करो ये नहीं करो ये नहीं करो। इमाम कायनात मोहम्मद रसूलुल्लाह, इमाम कायनात तबीब किबरिया मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दस ज्यादा तवज्जो करना मतलब तेरे सामने जल्दी जल्दी दो चार बातें अर्ज करने लगा। नबी पाक मेरे बच्चे की तरबियत के अंदर पहली बाप की ड्यूटी है एक बच्चा पैदा हो गया सच्चे कान के अंदर अज़ान पड़े ताकि पहली आवाज ही अल्लाह की तौहीद दी होवे, अल्लाह के कलमे दी होवे। बच्चे की तरबियत की नींव ए तो रखी दी है कि पैदा होने ही कान के अंदर अज़ान कही दी है। और नबी पाक की हदीस से अज़्ज़न रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अज़्ज़न रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फी उदुनिल हसन हीना वलदत फातिमा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा नवासा पैदा आया, हजरत हसन पैदा हुए, बीबी फातिमा दा बेटा हजरत अली दा लफ्ज़ जिक्र पैदा होया। ते सरकार मदीना ने कभी भी अज़ान नहीं सी पढ़ी, सरकार ने अपने नवासे दे कान के अंदर अज़ान पढ़ी है। पहला कलमा मेरे अल्लाह की तौहीद दा जाना चाहिए ताकि बच्चे के अंदर को दीन दा असर पैदा होवे, तौहीद दा असर पैदा होवे। नबी पाक ने अज़ान पढ़ी, सच्चे कान से सिर्फ अज़ान पढ़ी दी है, बच्चे की तरबियत की नींव के तो रखी दी है। और पाक पैगंबर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अज़ान हो गई। नबी पाक ने फिर गुड़ती वास्ते भी को बंदा नेक लबी, नमाजी लबी, को चंगा बंदा लबी, शरीफ आदमी लबी। क्योंकि अल्लाह के नबी की हदीस सही बुखारी किताब हकीकत के अंदर नबी पाक के सहाबा सब तो ज्यादा तरजीह देंदे सी कि गुड़ती सरकार देवन मेरे पुत्र नु, नबी पाक गुड़ती देवन मेरे पुत्र नु, सरकार मदीना गुड़ती देवन। सहाबा दी ख्वाहिश ते तमन्ना हुंदी सी वेख बचपन तो नींद चंगी रखी होवे ते वड्डियां दी तरबियत चंगी हुंदी है। और पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा सहाबियां दा जनाब अबू मूसा आंदा कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मैनू बेटा दिता है, आतैतु बिही नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मैं सरकार मदीना दी खिदमत के अंदर अपना पुत्र लेके आया। मैं आख्या अल्लाह दे नबी जी अल्लाह ने मैनू पुत्र दिता है ते गुड़ती तुसी फरमा देओ। नबी पाक मैनू गुड़ती दिती है ते नबी पाक कली गुड़ती नहीं सी देंदे, फसम्माहु इब्राहिम नाम ही रखदे सी। नबी पाक ने गुड़ती भी दिती ते ओदे बेटे दा नाम इब्राहिम रख छड़िया है। और दूसरी हदीस दी सुन नबी पाक दा परवाना अबू तला ओदे घर बेटा पैदा होया है। नबी पाक दी खिदमत दे अंदर से लेके आए ने खजूर लेके आए ने, सरकार इनु गुड़ती तुसी दे देओ। शाबा काम क्यों करदे सी कि बड़ा है पुत्र नेक होवे। ते मैं हुण तो गुड़तियां दे लड़ाई पैंदी, दादा देने है, चाचा देना है, मामा देना है। मामा किथे सूफी जनेल बगदादी आगे हो गया कि ना मैं उनके कोल गुड़ती दवा चाहता है कि फिल्म आई गई हूँ तो भाजी तुम ये गल करो ही ना। अगे साड़ियाँ निके निके बच्चे रोंदे सी ना, मावा तरबियत करनी। अच्छा बच्चे ने रोना जी मां को कुछ नहीं सी उन्होंने तो ला ला कर करके चुप करा लेनी सी। हूँ ला ला ही वो मां साड़ी कुड़ी ला ला पढ़ी जाना बाल सोने
جڑی کو بابا پڑھی لکھی انہیں سورت فلک پڑھنی، ناس پڑھنی، سورت فاتحہ پڑھنی، بال نے سونا ادھر یہی تربیت ہوں جنہ بال ہوگا موبائل کر دیں کر سکتے ہیں جڑے جانتے نہیں موبائل یہ پڑھو والا سناؤ توبہ کر چپ کر یہ سورت فاتحہ سے نہیں چپ کر دے موبائل اگے کر دوجا ساہ نہیں لے بڑے ایڈے جانے یہ تربیت تھی کرتے کی ان کو پڑھاوا سناتے ہو وہ بچے کو کنجر خانہ وہاں دیں میں ایک دن اگے بھی شاید اسے گل کی کہ پتہ میں کو دم کراون آیا تو وہ میں دم کرا دوں دا پوترا کرے نال سے چپ ہی نہ کرے میں بھی دام یہ کرا تو نہیں پڑی ہے میں بھی میرا دم ڈسٹرب ہوتا ہے یہ چپ نہیں کرتا یقین ہے وہ بچہ ہونا ارے وہ 8-7 مہینے کا ہوئے تو ان دیو دادے نے موبائل کر دیں کی تک انہوں نے پوچھا تھا میں یقین ہے حیران ہو گیا میں چپ ہی بٹ گیا جی میں شہر سونگ لی جی پنجابی جانے میں تو سپ سونگ گیا تو تھا ہی وہ موڑا بھی چپ کر گیا میں نے دیر کی گل آئی میں ویٹ ہوئے کہ 7-8 مہینے کا ہے میں یہ موبائل ماں بڑیاں کرام میرا 65 سال نے چپ کرا یہ موبائل جب آیا 50 سال سن من ہو گئے امام کائنات محمد رسول اللہ امام کائنات طبیب کبریا محمد رسول اللہ اچھا ایک اور بات قابل غور ہے کہ اسی لوگ صحیح دین سانو اچھا نہیں لگتا جی میں آجڑے بندے ڈاٹا کھاندے نے ایک چند جی دیسی کیوں بھی انہوں نے پا دے تو 7 بجے واج بن جاندے وہ اللہ کو ڈاٹا چوپڑ کے تو پواں اتنا کر دے انہوں نے پورا اثر نہیں ہوتا وہ کو کھاندے نا 2 نمبر دیسی ایک چمچ پاؤ تو بس کبھی بہتا نہیں کر رہا ایویں سانو صحیح دین کدو چنگا لگتا یقین ہے ایسے لوگ نے انہوں نے ادھا دین تو کوئی بنا دیتا کئی بندے انہوں نے نبی پاک کے گھر وہ 2 طرح پیدا ہے نبی پاک نے سجا کرنے کے رکھ کے اللہ اکبر اذان پڑھ دیتی اللہ اکبر پھر سرکار دی آواز حضرت حسن دا کان سبحان اللہ اذان پڑھی نبی پاک نے میں کئی دفعہ عرض کیتا میں ڈیفنس میرا بیلی سی تو وہ میں پیغام دی بھی سا وہ زید کرے دی بان تسی پڑھنی مولوی میں تینوں کو نہیں آن دی پڑھ رہا پہ میں نے جی تسی پڑھنی میں میری بھائی کی برکت آئی تو میں آیا نا میں ایک گڑا کام میں یار انہاں کو تو اپنے بھی کر لیا گا میں کتوں بتی چوکو جلا کتھے ڈیفنس کھڑا جو میں ریل روڈ جڑا دکان پڑھنا آ گیا ان دی گورنمنٹ بہت تیز تراج سی تو میں کہا گیا نا تو وہ شوق نال بچہ جایا میں دعاواں شوق دیتی ہیں بچے ہوں میں اذان پڑھن لگا مطلب دین کے اندر اپنی مرضی لوگ کرتے ہیں وہ میں نے آدھی 1 منٹ ذرا رکھ جائے مولانا پتہ نہیں کڑی شروع جھگڑی میں کہ شاید کوئی مسئلہ یا گل کرے وہ باہر جاندی نہیں میں پتہ نہیں کتاب لین گئی کہ کوئی مسئلہ پوچھنا میں نے تو یہ سمجھ آئی بھی یا کوئی آیت پوچھے یا کوئی مسئلہ پوچھے وہ گئی باہر لگی کہ وہ پرچے کا نہیں ہوتے پیپر وہ نہیں کر کے پوٹی باٹ سے لے آ رہے میں جنہوں نے مولانا آپ آبادان پڑھیں میں کیویں پڑھنی یہ بچے کے کان میں رکھی ہوئی کہاں رکھی میں تو پاجی دے گا چپ کر میں انہوں نے باجی گا دوں تو مولوی ہے کہ میں مولوی میں کوئی بندے میں اللہ نے کر میں کہ نبی پاک نے سجے کان کے اذان پڑھی ہے وہ تو توتیاں نہیں سی ہوگی تو میں نے بڑھا دیا میں ساڑھے دور جب نکیا ہوتا رہا وہ تو نائیاں دا سکھنا ہوتا تو نائیاں دا سکھنے سے تاں پڑھ دے بیچارے نے کچھ آرانے نہ بجانے چلو خدمت ہو جانا تو وہ میں اگے وہ کانے سے پڑھو پھر بات سے کی جاندی
मैं मैनू अल्लाह ने आवाज दी पूरे कमरे सुनती तुम बोला जम लिया मेरी आवाज नहीं सुनती अलान नहीं सुनती तुम अंदाजा लगाओ कि सुन्नत की है जिथे भी जाओगे ना सुन्नत के नाल एक कौम बिदअत अटैच कर दी है और नबी पाक ने फरमाया अन ऐसा तो क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मन अहदस फी अमरिना मा लैसा मिनहु फवरद्दुन नबी पाक कहते हैं मैं ऐसा नहीं है सरकार ने जिस काम ते मैं मोहम्मद की गौर नहीं होता अमल मरदूद है काबिल कबूल नहीं भगो बच्चे के कान से अजान ही क्यों नहीं पढ़ रहा इमाम कायनात मोहम्मद रसूलुल्लाह की हदीस है अन अली के क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नअल्लाहु मन अबा मुहदिसन और जब बिनती दी हौसला अफजाई करता है उन्हें अल्लाह दी लानत बस ਹੁਣ ਬੀਬੀ ਜਿਹੜੀ ਸੀ ਉਹ ਵੀ ਤਾਂ ਜਾ ਕੇ ਤੇ ਮੈਂ ਉਹਦੀ ਹੌਸਲਾ ਅਫਜ਼ਾਈ ਕਰਦਾ ਨਹੀਂ ਬਚਿਆ ਮੈਂ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਆਪਦੇ ਨੋਟ ਕੋਲ ਰੱਖੋ ਸਾਨੂੰ ਚਾਹੀਦੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜੇ ਬੰਦਾ ਚੁੱਪ ਕਰ ਦੇ ਕਿ ਪੈਸੇ ਦੇ ਪੈਸੇ ਪਿੱਛੇ ਸੁਨਨਤ ਗਲਤ ਹੋता है गलत होता है ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ गुस्सा गल्लां ते बड़ियां ने कुछ मदरसे मतलब कि प्रोग्राम है तो मेरे दिमाग में बड़ियां चढ़ जाती हैं चीज़ां लेकिन मैं नहीं बात करना मेरा और फरमा इमाम कायनात तबीब किबरिया मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बच्चा पैदा होवे बच्ची पैदा होवे सज्जे कंन च अज़ान देनी तरबियत तो शुरू हो जाती है बुढ़ती किसी नेक बंदे को दवानी चाचा ना वेखी ते मामा ना वेखी ते चरफी ना वेखी ते सिक्का वाले ना वेखी ते फिल्मा वेखण वाले दादा बेनवाज ना वेखी दादी बेनवाज ना वेखी बल्कि किसी तहज्जुद वाले बंदे को बुढ़ती दुआएं सरकारे मदीना ने बुढ़ती दी बुढ़ती देने का तरीका नबी पाक ने की दसिया है नबी पाक ने खजूर मुंह च रखी है ते सरकार खजूर चबाई जा रहे ने चबाने मेरे नबी पाक दा पाक ते ताहर ते मुकद्दस लब जदों खजूर के अंदर शामिल होया खजूर तरबतर हो गई नबी पाक ने थोड़ी जी खजूर पक गई ते नबी पाक ने बच्चे दे तालू नाल लाई शौक नाल खादी जांदा है सरकार ने वेखो ना अंसारियां नु खजूरां नाल कितना प्यार है कितनी मोहब्बतां ने अल्लाह दे नबी ने उस बच्चे दा नाम अब्दुल्ला रखया है यानी सहाबा दी खैर सुनदी सी कि मेरा पुत्र जम्मिया दम दी तरबियत शुरू कर दे अज़ान भी सोनी गुड़ती भी सोनी तो जो तुसी ये जरा गुड़तियां देंदे जे ना ते घरी बैठे होने ते कई बार ये जनाब शरारतां करते हैं भी शैतान दे भी कान वढ़दे ने फिर कई पुराना आया हो या दूजा मोहन कोई एनु गुड़ती किने दित्ती सी जेड़ी आई हरकतां करदा उदों किसी नेक बंदे को दुआ हो मौलवियां दे कोल दान नहीं मौलवियां वाले साडे घरी आओ अच्छा घरी आइए ना गुड़ती देन गुड़ती अब्बा तो दुआ देनी बस बांग को दुआ लेंगे गुड़ती भी कई साथी मोहब्बत रखते हैं मौलाना तुसी दियो साढ़े रहे गुनाहगार दरवेशां को हुंदा की अंदर जले गए जी अज़ान आ गए बरांडे मुंडा अगले कमरे गया उत्थे होर दरवाजा खुला अगले कमरे उनकी मां को कदे खुबे च रखे अच्छा वो उत्थे चले गए लियाओ जी बच्चा अज़ान पढ़िए वो बच्चा फड़ लिया एडा भारा पता नहीं की उन्हें तो एक कंबल ला दो ला तीन ला 4-5 कंबल लथे तो थलो एडा भी नहीं फिर मैं तुसी सानू ना दे सियापा अपने बच्चे नबी पाक लैके जाते पहले दिन ही लैके बच्चा इधर पैदा उथे नबी पाक इतना मौलवी तुसी आओ मौलवी की इज्जत भी करा करो सियापा पहले दिन नबी पाक को लेके जाते पहले इन्होंने आखो तुसी नहीं मौलवी जाए बाहर साया हो जाता बाहर नहीं कटी परेशान नहीं होता मैं तू मैंने एक गल मैं कई बार ये मिसाल दी ना मेरे भराओ पक्षी वास देखे अरे बाहर पक्षियां ला बैठे तुसी तो 70 को लेटे हो कमरा कमरे ते ओ पक्षी वास देखे यकीन करो राती बाल जमदा सवेरे रेडी ते लग्या होंदा और लई जांदे ना उन्होंने देने लगते हैं ना
लगता है ना उन्होंने बच्चा बीमार होता है तुम जिन्ने लेटते हो उन्ने बीमार ये अल्लाह की इबादत इमाम कायनात मोहम्मद रसूलुल्लाह इमाम कायनात तबीब किबरिया मोहम्मद रसूलुल्लाह मैं बच्चियां की तरबियत के हवाले गल कर रहा बच्चा पैदा होवे और कोई तरबियत शुरू करी दी है अजान भी पढ़ी दी है कुर्ती भी नेक बंदे को दवाई दी है ते सरदार मदीना की हदीस है अबू दाऊद के अंदर तिरमिजी के अंदर निसाई के अंदर इब्न माजा के अंदर मुसन्नद अहमद के अंदर मोमिना की मां अम्मा ऐसा मियां ने सरकार मदीना ने फरमाया है अनिल गुलामी सातान मुकाफिअतान अनिल जारियति सातन नबी पाक ने अल्लाह ने पुत्र देवे दो बकरियां करी दो बकरे करी दो छतरे करी दो दुम्बे करी जड़ा भी मुयस्सर होवे कर लवी बकरियां कर लवी हदीस से बकरियां दा जिक्र है मुकाफिअतान बराबरी शर्त है दोता होना भी शर्त नहीं बेऐब होना भी शर्त नहीं कुर्बानी वालियां भी शर्त नहीं नबी पाक ने अल्लाह बेटी देवे एक बकरा एक बकरी एक छतरा करी बल्कि निसाई के अंदर हदीस है वा इब्न अब्बास قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم अक्का अनिल हसन वल हुसैन कबसैन नबी पाक दा परवाना अब्दुल्ला बिन अब्बास ने जब हजरत जनाब फातिमा दे घर पैदा होया हजरत हसन पैदा होए अकीका नबी पाक ने कीता है हजरत हुसैन पैदा होए अकीका नबी पाक ने कीता है पहले दो तरह दी वाली भी दो दुम्बे कीते ने दूसरे दो तरह दी वाली भी दो दुम्बे कीते ने सर अकीका सरदार मदीना ने कीता है पता लगा छोटे जानवर दा अकीका हुंदा है 7वें दिन हुंदा है क्यों मसाब यही सुभान अल्लाह चार बच्चे हाफिज भी हो गए मुंह मेरे भाई मैं सारा दिन रात बच्चों का खाना भी पकता है एक बारी गबर साहब मैं हर बारी है ना तो मैनू एडा चंदे मंगण का वल कर चंदे वाला मौल भी लाया करो मैं वल आना यार तुम आखना मेरा किन्ने सालों में मैं गुनाहगार हाँ मैं तो ये सोचना चलो यार जोड़ा होगा मैनू भी स्वाब लिया मैं जो आते नहीं मंगने मदरसे नहीं मंगने कि नहीं तो बाकी भाई ये भारी सारी बंदे का काम नहीं करना मंगना माशाल्लाह निके जने 500 वाला ही आवे थले वाला ना आवे अबे निके बच्चे ने 500 दिता है अल्लाह ने जिंदगी करे ते हुण तुसीं मेरी तो तकरीर खराब की थी हुण चंदा करा कराओ आ उठो सारे माशाल्लाह कोई मेरा भरा खाली ना जाए एक गल तुहानूं दस दियां एक कोई भी तावन ना करे मदरसे फिर भी चलते जे यकीन ना जिन्होंने करना है उन्होंने अगले पासे जमा हो जाना है कि अल्लाह अपन मौका देता है अपनी आखरत बनाने का ते भाजी इतने बड़े बड़े लोग बैठे जी माशाल्लाह मेरे भरा ने दिता जी 200 बुजुर्ग कितनी दूरों उठ के आए की नाम अपना हाँ जी कारण ही हिल पर तुम भी हिल पो
कि शरीर ही लग गई है थले 1000 रुपया माशाल्लाह अल्लाह कबूल फरमाए 1000 5-5 वाले अल्लाह के बंदे आओ छेती करो अल्लाह बड़े रिज़्क माल जान जवानी ते बरकत फरमाए खाली कोई नहीं जाना चाहिए आज जिन्ने आते हैं ना रब नूं ते अल्लाह हो दे आज वाले मसीते दे जाइए यार आ जाओ शाबाश आ इत्थे कि दुआ साहब पढ़ाओ अब माशाल्लाह अल्लाह दे बंदे उठदा ना बड़ा साहब पढ़ाओ जाओ माशाल्लाह हाँ माशाल्लाह बच्चे ने हाथ कर अल्लाह आया भाई ने 500 दिता है और दूर फरमाए और तो माशाल्लाह माशाल्लाह आप पुत्र 1000 रुपया लेके आया अल्लाह ताला आए बाहर वाले ने भाजी कर दो माशाल्लाह अल्लाह को मुदाए खैर आप लेके आया या किसी का बताया तो भाई ने आप लेके आओ किसी का बनाओ तो खुआ में आप लेके माशाल्लाह हाँ मेरे बाप रोला बाद मैं चंदा नहीं सी मंगना वहाँ रोला ही ना पाया मदरसे में मुकाबला करिए और ले इतने 5000 को नहीं चल रहा 5000 वाला जो आयो यार अब हारना वाले लगे आपने रब ने दिते तो बेटा किहड़ा को मशीन लाई है रब ने दिते तो तुम्हें पाया माशाल्लाह सारे उठो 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 मेरे यार देखी जाते हैं मैं उठ के आ जाओ कोई मेरा भरा खाली ना जाए निका बच्चा मेरा पुत्र 500 लैके आया माशाल्लाह ये नबीने ने अल्लाह ताला अपने कुरान पढ़ा दे माशाल्लाह हाँ मेरा भरा नहीं आ रहा 5000 वाला भी फिर कोई गल बनती कोई अल्लाह का बंदा नहीं जो अल्लाह के घर में देवे 5000 अल्लाह के घर